अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, अल्लाह और रसूल की ताबेदारी करो, दीन का इल्म हासिल करो और उस पर अमल करो। दीन का इल्म होगा जभी तो हम जिक्र करेंगे, और जब हमें पता होगा जभी तो हम अच्छे काम करेंगे। दीन का इल्म से शैतान के मकरो फरेब से बचोगे। जाहिल बे इल्म आदमी शैतान के फरेब में फंस जाता है। देखो, शैतान ने अपने सिपाहियों को जमा किया और उनसे पूछा कि तुम आलिम को धोखा दे सकते हो या बे इल्म जाहिल को। तो उन्होंने कहा कि आलिम को धोखा देना आसान है और जाहिल तो पत्थर की लकीर की तरह जहां लगा हुआ है वहां से हटता ही नहीं। क्योंकि जब वो है ही जाहिल, जब उसको कुछ किसी चीज का इल्म है ही नहीं, तो वो तो अपना जाहिलपना ही दिखाएगा। तो शैतान ने कहा, तुम गलत कहते हो, आओ मेरे साथ चलो और सबक लो। शैतान एक मस्जिद में उनको ले गया। वहां एक बूढ़ा मियाँ उस 80 बरस की उम्र की इबादत में लगे हुए थे, मगर बे इल्म जाहिल थे। इल्म नहीं था किसी चीज का, बस लगे हुए थे इबादत में। उनसे जाकर कहा कि हजरत जी अस्सलाम वालेकुम। उन्होंने कहा, कौन? कहा, जिब्राइल हूँ। उन्होंने कहा कि मैं मौत का फरिश्ता हूँ। और वो मान गए, क्योंकि जब उन्हें इल्म था ही नहीं इस चीज का, था वो शैतान। तो बहका के उनसे कह रहा मैं जिब्राइल हूँ। उन्होंने यकीन कर लिया इस चीज का। तुमको अल्लाह ने बुलाया है, तुमको मेराज होगी। बस बूढ़े मियाँ शैतान के कदमों में गिर पड़े और कहा कि मेरी किस्मत ही खुल गई। उन्होंने सोचा मैं 80 बरस से क्या नाम इबादत कर रहा हूँ, तो मेरी तो किस्मत खुल गई, मुझे अल्लाह का दीदार होगा, मुझे मेराज पे जाना है। वो किस्मत ही खुल गई कि तुम मुझे लेने आए। शैतान ने कहा, जल्दी गुस्ल करके सफेद कपड़े पहनो, मैं अभी बुराक लेकर आता हूँ। बूढ़ा मियाँ झटपट तैयार होकर बैठ गए। शैतान एक गधे को पकड़ कर लाया और उस पर लाल कपड़ा डालकर मस्जिद के दरवाजे पर खड़ा कर दिया। अब इतनी अकल तो हर इंसान रखता है कि मेराज पर कोई जिंदा आदमी जाएगा? जब अल्लाह अपने 4 फरिश्ते मुकर्रर करके भेजेगा और वो रूह कब्ज करके लेके जाएंगे, तो जब भी तो मेराज की वहां पे मेराज पे पहुंचेंगे हम और अल्लाह से मुलाकात होगी। उन्होंने सोचा कि जल्दी जल्दी जाऊं और अल्लाह से मुलाकात कर लूं, और ये पता नहीं कि शैतान वसवसे में डाल रहा है, बहका रहा है। खड़ा कर दिया और बूढ़े से कहा कि हजरत जी बुराक आ गया है, चलो सवार हो जाओ। यानी कि उस टाइम की सवारी थी ये। तो बूढ़े मियाँ को कूद कर उस पर सवार हो गए। शैतान गधे के कान पकड़कर चल दिया। बूढ़े मियाँ बड़ी खुश हो रहे थे कि मैं आसमानों पर खुदा से मिलने जा रहा हूँ। इसलिए कहते हैं कि इल्म होना बहुत जरूरी है। जब इल्म होएगा तो इंशाअल्लाह वो जिक्र भी करेंगे और उन्हें पता भी होएगी। चलते चलते शहर की खंदक, बड़ी नाली जिसमें गंदा पानी भरा हुआ था, उसमें धक्का देकर गिरा दिया। खूब मेराज हुई कि बूढ़े मियाँ गंदगी से सारे भर गए। मुसलमान भाइयों और बहनों, ये अंजाम हुआ दीन का इल्म न होने से। शैतान ने अपने सिपाहियों से कहा कि तुमने देखा जाहिल आदमी को बहकाना और धोखा देना कितना आसान है। अब एक आलिम के पास चले। एक मस्जिद के हुजरे पर जिसमें एक बुजुर्ग आलिम आराम कर रहे थे, उसके दरवाजे पर खड़े होकर आवाज दी कि ए हजरत जी, मौलवी जी, जरा जागो, मेरी बात सुनो। उन्होंने कहा, अरे जालिम, कौन है, रात को भी आराम नहीं करने देते। शैतान ने कहा कि मौलवी जी, मैं जिब्राइल हूँ, आपको लेने आया हूँ, आपको मेराज होगी। तो मौलवी जी ने कहा कि ए शैतान जालिम, कोई नबी हुआ जिब्राइल तो नबियों के पास आया करते थे, जरा खड़ा रहे, मैं अपना डंडा उठा लाऊं। अल्लाहुम्मा हाफिजना।
تو کھڑا رہے، میں اپنا ڈنڈا لے آؤں، کیونکہ انہیں علم تھا اس چیز کا، اللہم حافظنا، اور تیری پٹائی کروں۔ بس شیطان اپنے سپاہیوں کو لے کر بھاگ پڑا اور ان سے کہہ دیا کہ تم نے عالم کو، دین کا علم رکھنے والے کو مغرور فریب میں لانا کتنا مشکل ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شیطان کا مغرور و فریب کمزور ہے، انسان اگر مضبوطی سے رہے تو شیطان کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ حقیقت ہے۔ اگر ہم اپنے دل کے اندر اپنے اللہ کی محبت کو، اپنے یقین کو اور اپنی سنتوں کو زندہ کر کے بٹھا لے دل کے اندر، تو شیطان ہمیں بہکا ہی نہیں سکتا۔ شیطان کو ہم خود کمزوری دیتے ہیں اپنے بہکانے کی۔ ہم اتنے کمزور ہو جاتے ہیں کہ ہر کام میں ڈھیلے پڑتے ہیں، صدقہ کرنے میں ڈھیلے پڑتے ہیں، نماز پڑھنے میں ڈھیلے پڑتے ہیں، اور شیطان کا پنجہ جو ہوتا ہے وہ کستا جاتا ہے ہماری گردنوں پر، اور وہ کامیاب ہو جاتا ہے ہمیں بہکانے میں، اور ہم بہک جاتے ہیں اور اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، اللہم حافظنا۔ کچھ نہیں کر سکتی۔ کسی نے خوب کہا ہے کہ ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر، کار بن خود کرے لعنت کرے شیطان پر۔ یعنی کہ ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر، کیونکہ آدم علیہ السلام سے پیدا ہیں، اور کار بن خود کرے لعنت کرے انسان پر، یعنی کہ گندا کام خود کرے انسان اور لعنت کرے انسان پر کہ مجھ سے شیطان نے کروایا یہ کام۔ تو اللہم حافظنا، دوست دینا ختم کرو اور اپنے دلوں کو مومن بناؤ اور مطمئن ہو جاؤ۔ اس طرح ایک واقعہ پیروی نے پیر حضرت شاہ عبد القادر جلالی رحمت اللہ علیہ کا ہے۔ سبق لینے کے لیے کافی ہے آپ کو کہیں دھوپ میں جانا پڑا اور چلتے چلتے آپ کو بہت زور کی پیاس لگی۔ اس وقت شیطان کوڑی میں پانی لے کر آیا اور کہا لو پانی پیو۔ آپ نے دیکھا کہ کوڑی سونے کا ہے اور محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت یعنی قانون میں سونا چاندی کے برتنوں میں کھانا پینا حرام ہے، اللہم حافظنا۔ سونا چاندی کا برتن اس زمانے میں تھا، لیکن ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مٹی کے ہی برتن میں پانی پیتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پانی اور کنڈا میں جنت سے لایا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ جب ہم جنت میں جائیں گے تو پی لیں گے۔ معلوم ہوتا ہے کہ تو شیطان دشمن انسان ہے۔ شیطان انسان کا دشمن ہے، سب کو پتا ہے، لیکن پھر بھی شیطان کے فریب میں سب آ جاتے ہیں۔ ہم تیرے دھوکے میں نہیں آئیں گے، چل دور ہو۔ شیطان نے کنڈا پھینک دیا، یہ کہہ کر کہ بھاگ گیا کہ میاں صاحب تمہارے علم اور عمل نے تم کو بچا لیا اور میرے دھوکے میں نہ آئے۔ اگر یہ پانی پی لیتے تو ساری عبادت اور بزرگی ابھی ختم ہو جاتی۔ تو اللہم حافظنا، ہمیں اپنے علم کو بڑھانا ہے اور ہمیں شیطان کی پیروی نہیں کرنی ہے اور آنے والے وقت کو بہتر بنانا ہے۔ اور اگر ہمیں جنت کی طلب ہے تو ہمیں اس کے لیے اچھے اچھے عمل کرنے ہیں۔ جنت چٹیلا میدان ہے، اس میں باغ ہمیں لگانا ہے۔ ہم سبحان اللہ کہیں گے، الحمدللہ کہیں گے، اللہ اکبر کہیں گے، جو ہم آیت کہتے رہیں گے، ایک ایک الفاظ کہتے رہیں گے، وہاں ایک ایک پودا اگتا رہے گا اور وہ ہمارے جانے سے پہلے درخت بن جائے گا۔ تو جنت ہے نہیں، جنت بنانی پڑتی ہے۔ مومن بندے خود بناتے ہیں جنت کو۔ تو ہماری آنے والی ویڈیو کا انتظار کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر کر دیا کریں اور کمنٹ میں اچھی اچھی باتیں لکھا کریں، اللہ اکبر لکھا کریں۔ آمین ثم آمین۔